शायद तुम पहली बार इतने दिन बाहर रहे हो। मैं बोला जी। मेरे नए हुलिये को देखकर बोला कि बहुत बदल गए हो, बिल्कुल शहरी बाबू लग रहे हो। फिर मुझे बोला इतनी जल्दी अपनी परवाज़ बुलंद मत करो, अक्सर जल्दी करने वाले मुंह के बल गिरते हैं। मैं बोला आपकी बात याद रखूंगा। मैं जल्दी से हवेली में घुसा क्योंकि मैं अपनी बहन नूर को जल्द से जल्द देख लेना चाहता था, क्योंकि माँ के बाद वही मेरी माँ थी जिसने मुझे बहुत मेहनत से पाला था। पहले मैं किचन में गया तो वहाँ एक लड़की खड़ी थी। मैंने इससे नूर का पूछा तो बोली कि वो सरदार जहांजेब के कमरे में गई है। जहांजेब का कमरा नीचे था। मैं सीधा कमरे के बाहर पहुंचा तो सोच में पड़ गया कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। किसी ने पूछा कि मैं इधर क्यों घूम रहा हूँ और क्या करने आया हूँ, लेकिन मुझसे रहा नहीं गया कि कह दूंगा कि नूर को छोटे सरदार बुला रहे हैं। दरवाजे पर उन्होंने नॉक किया तो आवाज आई, दरवाजा खुला है, आ जा। मैं अंदर घुसा तो सामने ही सिंगार शीशे के सामने शीना खान बैठी थी, जो कि अपने बाल बना रही थी। इसकी नागिन सी लंबी जुल्फें बल खाते हुए नीचे जमीन पर लग रही थी और शीशे में इसका खूबसूरत चेहरा नजर आ रहा था, जैसे चांद बादलों से निकला हो। इसकी नजर भी मुझ पर पड़ी तो वो घूम गई और इसका जुबन मेरे सामने आ गया। स्लिम स्मार्ट जिस्म और भारी बुलंद तीखे नैन नक्श और झील जैसी आंखें। इसमें बंदा डूबने के लिए कुछ भी कर जाए। बोली तुम कौन हो? इसका और मेरा ठीक से सामना पहली बार हुआ था। मैं बोला जी वो छोटे सरदार का खादिम आफताब खान हूँ। तो बोली तुम हो आफताब, लेकिन तुम तो यहाँ के नहीं लग रहे। मैं बोला जी यहाँ का हूँ, बस सरदार ने मुझे इस तरह का लिबास पहनने का हुक्म दिया है। वो मुझे सर से पांव तक देख रही थी और मेरे सरापे का जायजा ले रही थी। मैं इसकी नजरों में पसंदीदगी देख रहा था अपने लिए। बोली क्या काम है? मैं बोला जी मैं नूर को ढूंढ रहा हूँ, छोटे सरदार याद कर रहे थे इसको। वो बोली नूर तो यहाँ नहीं है। मैं बोला जी ठीक है। मैं वापस मुड़ा तो बोली क्या नाम बताया है तुमने? मैं बोला जी आफताब। बोली नाम याद रहेगा। मैंने बोला जी। वो बोली कुछ नहीं, जाओ। मैं बाहर निकला कि नूर यहाँ नहीं तो वापस किचन में चली गई होगी, क्योंकि हवेली में वो ज्यादातर किचन में रहती है। मैं वापस किचन में गया लेकिन वहां पर नहीं थी, वहां वही लड़की थी। मैंने फिर से पूछा नूर किधर है तो बोली बताया तो है कि सरदार जहांजेब खान के पास गई है। मैं बोला इनके कमरे में नहीं है तो बोली फिर मुझे नहीं पता। मैं वापस नीचे हवेली में तलाश करने लगा। मैंने सोचा शायद गेस्ट रूम में होगी तो मैं गेस्ट रूम में गया, वहां भी नहीं थी। ऐसे तलाश करते करते कमरे के सामने से गुजरा तो अंदर से नूर की हल्की सी आवाज आ रही थी। मैंने पहले नॉक करने का सोचा, फिर सोचा कहीं सरदार बुरा ही ना मान जाए। इससे सोचा कुछ देर इंतजार करता हूँ। दरवाजे के पास एक खिड़की थी जिसका एक पट खुला हुआ था। मैंने देखा तो वाकई इसका पट खुला था, लेकिन इसके आगे पर्दा था। तो मैंने आहिस्ता से हाथ डालकर वो साइड पर किया तो पहला मंजर मेरे सामने आया, मेरे रोंगटे खड़े कर देने वाला था। एक मर्द नीचे लेटा हुआ था और इसके दरमियान एक औरत लेटी हुई थी और ऊपर एक मर्द लेटा हुआ, और दोनों मिलकर एक लड़की का दरवाजा पेंट कर रहे थे। जी हाँ, वो औरत कोई और नहीं मेरी बहन नूर थी, जो कि सरदार के ऊपर थी और इसके ऊपर सारंग खान गफूरे का बेटा और गुलनाज के घर वाला पड़ा हुआ था।
اور دونوں میری بہن نور کا بری طرح دروازہ پینٹ کر رہے تھے، اور نور ان سے کہہ رہی تھی کیا ہوا، آج جوش نہیں لگا رہے، اور زور لگاؤ۔ وہ دونوں اپنے پورے جوش سے نور کا دروازہ پینٹ کر رہے تھے، لیکن وہ ایسے ریئیکٹ کر رہی تھی جیسے ان دونوں سے اس کو فرق نہ پڑتا ہو، اور ان کو اور جوش دلا رہی تھی کہ اور زور لگاؤ۔ میرے تو رنگ اڑ گئے تھے۔ میری وہ بہن جس نے مجھے بڑی محنتوں سے پالا تھا، اور گھر میں ہمارے سامنے کبھی اس نے دوپٹہ بھی نہیں اتارا تھا، اس پر دو پڑے ہوئے تھے، دروازہ پینٹ کر رہے تھے، اور وہ ان سے کہہ رہی تھی اور زور لگا۔ ہاں ایسے ہی جوش لگاؤ۔ سردار کہہ رہا تھا کہ تم پر ہم جتنی بھی جان لگا دیں تمہیں کم ہی لگتا ہے، جس پر نور بولی سردار یہ تمہاری ہی مہربانی ہے، ان 5 سالوں میں مجھے اتنا سکون ہے کہ اب مجھے 2-4 سے فرق نہیں پڑتا۔ بولی یاد ہے تم کو وہ دن جب آپ نے اپنے سب دوستوں سے میرا سارا دن دروازہ پینٹ کروایا تھا؟ اب تو میں اس کی عادی ہو چکی ہوں، مجھے 1-2 سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں شادی کر بھی لوں تو میرا ایک خاوند بیچارہ مجھے کبھی سکھ نہیں دے پائے گا۔ میری تو جیسے دنیا ہی اجڑ چکی تھی کہ نور حویلی والوں کی مشین ہے، سردار خود تو کرتا ہے اور دوسروں سے بھی کرواتا ہے۔ نور کے بلند مجھے صاف نظر آ رہے تھے، جو دونوں میں سینڈوچ بنے ہوئے تھے، واضح نظر آ رہے تھے۔ میرا خون جوش مارا اور میرا ہاتھ اپنے خنجر پر گیا، اور میں سردار کو للکارنے والا ہی تھا کہ پھر نور اور ابو اور غفورے کی نصیحت یاد آ گئی کہ جو کچھ بھی ہو جائے، اگر کچھ بھی ایسا ویسا دیکھ لو تو چپ رہنا، ورنہ تم کو ہی سزا ملے گی۔ میں سزا سے نہیں ڈرتا تھا، لیکن میرا سارا گھر برباد ہو جاتا۔ وہ دونوں فارغ ہو کر الگ ہو چکے تھے، اور نور کھڑی ہو کر اپنا لباس پہن رہی تھی۔ اس وقت میری بہن میرے سامنے بالکل برہنہ تھی، جس کے رنگ دودھ جیسا بدن میرے سامنے تھا۔ وہ بہت خوبصورت تھی، اور نیچے میری بہن کا سپاٹ پیٹ اور ساتھ ہی گھاس سے پاک زمین سے ابھی بھی سردار کا پانی بہہ رہا تھا۔ اس وقت مجھے غصہ بھی آ رہا تھا اور اپنی بہن نور کو دیکھ کر سرور بھی آ رہا تھا۔ ابھی میں اندر جھانک ہی رہا تھا کہ پیچھے سے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میں پلٹ کر دیکھا تو گڑیا تھی، جو میرے ہاتھ میں خنجر دیکھ کر ڈر گئی اور مجھے بازوں سے پکڑ کر واپس کھینچ کر لے گئی، اور مجھے میری ماں کی قسم دی کہ تم کچھ بھی ایسا ویسا نہیں کرو گے۔ ماں کی قسم سنتے ہی میرے ہاتھ رک گئے، اور گڑیا نے میرے ہاتھ سے لے لیا اور مجھے کھینچ کر واپس لے جانے لگی، اور پھر مجھے کھینچ کر کچن میں لے ہی گئی۔ میری آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے، تو گڑیا بولی کیا کرنے جا رہے تھے؟ خودکشی؟ میں بولا میں سردار کو جان سے مار دوں گا۔ بولی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر وہ تیرے پورے گھر کو بلکہ پورے خاندان کو مار دیں گے۔ اور دیکھ نور کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں ہو رہی تھی، وہ اپنی مرضی سے کر رہی تھی، کیونکہ اس کو بھی یہ بات 5 سال پہلے سمجھ آ گئی تھی کہ ہم جیسوں کا نصیب سرداروں کے بستر کی زینت ہی ہوتا ہے، اور نور کے ساتھ پہلی بار کروانے والی اور سردار کے کمرے میں بھیجنے والی بھی تمہاری سوتیلی ماں ہی تھی، جو پیسے کے لیے اور سرداروں کی خوشی کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتی ہے۔ اور بہت سے راز اس حویلی میں دفن ہیں جو تم وقت کے ساتھ ساتھ جان جاؤ گے۔ بس تم کی اور باقی سب کی بھلائی اسی میں ہے کہ تم بس چپ رہو۔ تم کے آپ ہی نور نے اپنی قربانیاں دی، یہ نہ ہو تم کی وجہ سے تیری باقی بہنیں بھی سرداروں کے بستر کی زینت بن جائیں۔ اتنے میں نور بھی پیچھے سے آ گئی، مجھے دیکھتے ہی بھاگتے ہوئے میرے پیچھے سے گلے لگ گئی اور نعرہ مارا آ گیا، میرا شیر میری جان کیسی ہے، اور مجھے چومنے لگ پڑی۔
लेकिन मुझसे वापस बोला नहीं जा रहा था क्योंकि अभी मैं इसको 2 लोगों के साथ देखकर आ रहा था। नूर को जब जवाब न मिला तो वो घूमकर मेरे सामने आ गई। बोली, भाई क्या बात है, तुम ठीक तो हो? गुड़िया बोली कि तुमके भाई ने तुमको सरदार के कमरे में देख लिया है और वो सब कुछ करते हुए भी। तो इसकी नजरें मेरे चेहरे पर पड़ी जहां पर आंसू थे, तो नूर की आंखों में भी आंसू थे जो कि रोते हुए मेरे पाँव में पड़ गई और बोली, भाई मुझे माफ कर दे। तो मैंने नूर को उठाया और कहा कि अपने भाई को माफ कर दे जो कि अपनी बहन पर इतना जुल्म होने के बाद भी कुछ कर नहीं सका। गुड़िया बोली, ये पागल तो सरदार को मारने के लिए खंजर निकाल चुका था, मैंने इसको रोक लिया। नूर फिर गिड़गिड़ाते हुए मेरे पैरों में गिर गई कि तुमने अगर मारना ही है तो मुझे जान से मार दो, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो मैं जीते जी मर जाऊंगी, और अब्बू भी और सवेरा भी। काफी दिन रोती रही और मुझसे कस्में लेती रही कि मैं ऐसा वैसा कुछ नहीं करूंगी, जिस पर मैंने वादा किया और दिल में एक वादा और कर लिया कि इस घर की एक एक औरत जब तक मेरे नीचे नहीं आएगी मैं चैन से नहीं बैठूंगा। मेरी बहन का बदला तब पूरा होगा। आंसू बहाती आंखों से बोली कि मेरा भाई शहर जाकर बिल्कुल शहरी बन गया है, कितना प्यारा हो गया है। वो मुझे प्यार से लाला बुलाती थी। बोली, लाला तुम बहुत खूबसूरत लग रहे हो। फिर बोली, तुम भूखे होगे, मैं खाना लगाती हूँ। मैं बोला, मुझसे नहीं खाया जाएगा। बोली, मेरी कसम है, खा ले। मैं बोला, मुझे नहीं इल्म था कि तुम हमारे घर के लिए इतना बर्दाश्त करती रही हो। बोली, शायद ये मेरी तकदीर थी। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।